बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या जो है लाहौर में पेश आया। BRB नहर के पास एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। मैं हैरान हूँ कि इसके ऊपर अभी तक पुलिस ने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया। देखिए, कुछ चीज़ें हमारे मुआशरे में हो रही हैं जहाँ पर हम देखते हैं कि इस्लाम का नाम लेकर और तौहीन रिसालत का नाम लेकर बहुत से लोगों के साथ ज़्यादतियाँ भी हुई, जो कि बहुत गलत है। इस्लाम को, दीन को अपने हाथों में ले लेना और ख़ुद ही से सज़ाएँ दे देना, ये भी गलत है। किसी के साथ दुश्मनी है, किसी के साथ कोई बुराई करनी है तो उसके ऊपर तौहीन रिसालत का, कभी मज़हब के साथ मजाक करने का इल्ज़ाम लगाकर उनको फंसा देना बहुत बड़ी ज़्यादती है। अल्लाह के यहाँ तो इसका बड़ा सख्त हिसाब होगा। लेकिन हमारी अदालतें जो है वो इन मामलात को बड़े गौर से देखती हैं और अभी जो पीछे वाक़या हुआ था कराची में, उसके ऊपर बड़ा सख्त नोटिस दिया गया। उसके अलावा भी जो वाक़यात होते हैं उन लोगों को सज़ाएँ दी गई। लेकिन एक वाक़या ऐसा हुआ है अभी BRB नहर के ऊपर, जिसमें देखा ऐसे जा रहा है, जिस समय इस वाक़े को देख रही हूँ मुझे ऐसे लगता है कि ये मजहबी नफ़रत को उठाने के लिए और भड़काने के लिए ये काम किया गया। बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या, जहाँ पे एक बड़ी खूबसूरत सी औरत 3 मर्दों के साथ एक गाड़ी में BRB नहर के पास आती है। वहाँ पे आके वो एक बैग जो है इसको खाली करती है। उस बैग में से जो चीज़ें खाली करती है उन सबको एक एक करके आग लगाती है, हंसती जाती है, कह लगाती जाती है और उठा उठा के सामान फेंकती है। साथ खड़े बच्चों की और लोगों की और इस तमाम मंज़र की वो वीडियो भी बनाती है और उसमें देखा जा सकता है, वहाँ पे जो लोग खड़े थे, जो बच्चों ने देखा, उसमें कुरान के औराक भी थे, कुछ ऐसी चीज़ें भी थीं, मुक़द्दस जो है उसके अंदर कलमे भी मौजूद थे। तो उन सबको भी वो आग लगाती है और इसके बाद ये लोग यहाँ पे वीडियो सारी बनाते हैं और यहाँ से गायब हो जाते हैं। अब ये वीडियो क्यों बनाई गई? मुझे ऐसे लगता है कि इस वीडियो को एज रिकॉर्ड बनाया गया है, इसको कहीं इस्तेमाल किया जाएगा, मजहबी जज्बात को भड़काने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन वहाँ पे लोगों ने और जो कुछ चीज़ें देखी तो वो क्या था, पहले तो वो समझे कि ये औरत जो है मुसलमान है, लेकिन मुझे नहीं लगता वो कहीं से भी मुसलमान होगी जिसने इस तरह की हरकत की। इस खातून के साथ कुछ मर्द हज़रात थे। होता क्या है, वहाँ पे जैनी शाहिदीन है, उन्होंने कुछ बातें बताई हैं और इस औरत का एक शख्स के साथ क्या चक्कर था और उस चक्कर की नफ़रत में आके, डिप्रेशन में आके उसने ये काम जो किया है वो क्या है। इस खातून के साथ कुछ मर्द हज़रात थे, गाड़ी से उतरते हैं, अपना बैग उतारते हैं, बैग में से कुछ कपड़े और कुछ कागजात निकालते हैं जिनमें बहुत सारे लव लेटर्स होते हैं। इसमें कुरान पाक के औराक भी मौजूद थे जिन्हें वो जला देती है। उसके बाद उन सब की वीडियो बनाती है, हालांकि इस औरत को पता होता है कि इसके अंदर कुरान पाक के औराक मौजूद हैं। खातून अपने इर्द गिर्द बच्चों का हजूम देखकर भागने की कोशिश करती है। अब जो ऐनी शाहिद है वो क्या कहते हैं, हमने इस खातून को यहाँ पहले कभी नहीं देखा। 3 बंदे थे इसके साथ, कुरान पाक के औराक जलाने के बाद इसकी वीडियो बनाई, हमने पानी फेंक कर इसे बुझाया। इसके अलावा और भी बहुत से कागजात मिले जिनमें सरीना होटल का कार्ड मिला। सरीना होटल जो लोग जानते हैं कि बहुत बड़ा एक होटल है, बड़ा ही मतलब जो एलीट क्लास है वहाँ पे जाती है। एक स्टैम्प पेपर था, शादी की कुछ तस्वीरें थीं, दीगर सामान इसमें था और बाद में उन्होंने वो कहते कि हमने थाने में जमा करा दिया, लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया गया। अब खातून आग लगाते वक्त बड़ी खुश दिखाई दे रही होती है और वो ये कह रही होती है कि मेरे पहले मियाँ से मेरी तलाक हो गई और मैं इसके सारे सबूत मिटा कर जा रही हूँ। खातून जो वो ब्लैक कलर की गाड़ी में थी, डिफेंस फेज़ 6 से ये गाड़ी आई थी। वो कहते कि हमने उसे बहुत रोकने की कोशिश की लेकिन वो गाड़ी भगाकर भागने में कामयाब हो गई। अब कागजात में से वो कहते कि एक मैगज़ीन का सफ़ा मिला है जिसमें खातून की तस्वीर है, यानी वही औरत जो वहाँ पे मौजूद थी उसकी तस्वीर है और दाऊद टेक्सटाइल मिल्स के जो अफसरान हैं उनके साथ इसकी तस्वीर जो है वो मिली है। उससे ये साबित होता है कि ये खातून जो है वो कहते हैं कि उनको लगता है कि ये किसी बैरूनी एजेंडे पर है जिसके लिए उसने ये तमाम काम किए। अपनी तस्वीर भी सबूत के तौर पे छोड़ गई, यानी कि वो सामान मुकम्मल तौर पे जला नहीं था, उसकी तस्वीर भी रह गई। क्या बताना चाहती थी कि तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, देखो मैंने तुम लोगों के मुक़द्दस औराक को इस तरह से जलाया। और उसके बाद वहाँ पे लोगों की उसने तस्वीरें भी बनाई और बड़ी ही एक बहादुरी के साथ वहाँ से वो निकलने में कामयाबी हो जाती है। उसके बाद कुछ बैरूनी करेंसी भी मिली और ख़ातून ने जो जलाए गए सामान की वीडियो बनाई थी, बच्चों की भी वीडियो बनाई थी और बहुत सारे विशिंग कार्ड्स हैं उसके ऊपर जो सामान में से मिले हैं, जो भी जले नहीं थे, जिन पर लिखा है मिस यू, आई लव यू और इस तरह के पैगामात थे उसके ऊपर। और ऐसा लग रहा था कि जैसे वो ख़ातून अगर तो कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है और कोई मजहबी मुनाफरत और एक बगावत जो है उसके जज्बात को शोला देना नहीं अगर मकसद, तो ऐसा लगता था कि वो ख़ातून किसी के इश्क में मुब्तला थी, फिर वो डिप्रेशन का शिकार हुई और उस शख्स की अब तमाम निशानियाँ मिटाने की वो कोशिश कर रही थी और उसकी वीडियो बनाकर उसे शायद भेजना चाहती थी कि देखो तुमसे हर किस्म का ताल्लुक़ जो है वो मेरा टूट गया है। कहा यह जा रहा है कि कुछ इस तरह के जुमले उसने वहाँ पर बोले भी थे। अब देखिए कि पुलिस जो है इसके ऊपर क्या करती है, क्योंकि ये वाक़या जो है ये इतना सादा वाक़या नहीं है।
اس کے اوپر واقعتاً کوئی نہ کوئی اسٹیپ لیا جانا چاہیے۔ میں حیران ہوں کہ ابھی تک اس کے اوپر ابھی تک میں نے جو معلوم کیا ہے کوئی اس کے اوپر فردر کارروائی نہیں ہوئی ہے۔ تو یہ ایک واقعہ میں نے آپ کو بتانا تھا، اور ایک اور بڑی عجیب و غریب سا انوکھا سا فراڈ ہے جو کہ سامنے آیا ہے۔ ایک بڑی دبنگ سالی ہے، اور میں کہوں گی حسینہ سالی ہے، جس نے اپنے سالے کو بڑے ہی طریقے سے بہت بڑا چونا لگانے کی کوشش کی، کروڑوں کی جائیداد جو ہے ہتھیانے کی بڑی ایک سسٹمیٹک کوشش کی۔ آپ دیکھیں لوگوں کے دماغ کیسے کیسے چلتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ پاکستانی قوم جو ہے اس میں انٹیلیجنس نہیں ہے، ہم تو پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کر سکتے، ہم اپنی ساری عقل جو ہے یہاں پر لگا دیتے ہیں۔ یہ بیسیکلی واقعہ جو ہے یہ میں آپ کو بتاؤں، سوشل میڈیا پر بہت سے ہم فراڈ کی خبریں سنتے ہیں، لیکن یہ واقعہ جو ہے بڑا ہی انوکھا واقعہ لاہور میں ہے۔ یہ بھی واقعہ لاہور سے ہی ہے، اور یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ ایک سالی تھی اور اس نے اپنے ہی بہنوئی سے کیسے فراڈ کیا، اور اس کی ساری جائیداد تقریباً ہڑپ کر گئی تھی۔ شاہد لطیف اس کے بہنوئی کا نام ہے، اور یہ جو اس کا بہنوئی ہے یہ بیرون ملک کام کر رہا تھا، لیکن اس سالی کے پاس اس کے بہنوئی کی بیٹی تھی، اونلی ڈاٹر، اکیلی بیٹی، ایک ہی بیٹی، اکلوتی بیٹی، کیونکہ اس کی بہن کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ اب اس نے کیا کیا، اس نے بڑی جعل سازی سے اپنے سالے کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ تیار کرایا۔ اس کا نام ہے سونیا بی بی۔ اس نے اپنے بہنوئی کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنایا اور اسے مردہ ظاہر کر کے لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں اس کا موجود کروڑوں کا گھر ہے اس پر قابض ہونے کی کوشش کی، لیکن شاہد لطیف کو کسی طرح سے اندازہ ہو گیا، وہ باہر کے ملک میں تھا، نوکری پر تھا، لیکن پھر وہ اس نے عدالت سے رجوع کیا، اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیا۔ اب اس خاتون نے یہ تمام تر کام کیا تھا، یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ عدالت میں جو درخواست دائر کی اس شخص نے، اس نے بتایا کہ میں نے اپنی بیوی کے نام ایک گھر اور ایک 10 مرلے کا پلاٹ کیا تھا۔ میری بیوی کی وفات ہو گئی اور میری ایک اکلوتی بیٹی تھی۔ میں چونکہ بیرون ملک کام کرتا تھا تو میں نے اپنی بیٹی کو اپنے سالی کے حوالے کیا اور میں کاروبار کے لیے باہر گیا۔ تو پیچھے سے میری جو سالی ہے سونیا بی بی، اس نے میرا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جعلی طریقے سے بنوایا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے ملک میں یہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ اور یہ چیزیں بننی کتنی ایک آسان ہے، جبکہ اب میں کئی دفعہ سوچتی ہوں کہ اب چیزیں کتنی سسٹمیٹک ہو گئی، آرگنائزڈ ہو گئی ہیں، کہ پہلے تو صرف دستخط ہوتے تھے، شناختی کارڈ ہوتے تھے۔ ابھی جو ہمارا تھم امپریشن ہے کہ ادھر ہم لوگ تھم امپریشن اپنا دیتے ہیں، بائیو میٹرک ہوتا ہے، ہماری پوری ڈیٹیلز جو ہے وہ آ جاتی ہیں، تو اب تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ لیکن اب بھی وہ تمام کام جو ہے بڑے طریقے سے ہو رہے ہیں، اور تقریباً اس نے جائیداد اپنے نام کر لی تھی۔ اس نے کیا کیا کہ سب سے پہلے اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنایا، اسے مردہ ظاہر کیا، اور لڑکی کی گارڈین بن کر جائیداد جو ہے پہلے تو اپنے اس کے بیٹی کے نام کروا کے اس کی گارڈین اپنے آپ کو ظاہر کیا کہ میں اس کی سرپرست ہوں، اور اس کے بعد پھر اس نے کیا کیا کہ اس نے اس جائیداد کو فروخت کرنے کی کوشش کی۔ اچھا، اس طرح کے معاملات میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ آپ لوگ بھی کہیں گے کہ میں فراڈ کرنے کے طریقے آپ کو بتاتی ہوں، لیکن نہیں، یہ فراڈ کرنے کے طریقے نہیں ہے، بلکہ بچنے کے طریقے ہیں کہ آپ اس کا خیال کریں، کوئی بھی چیزیں اس کے اوپر ایکشن فوراً لیں۔ کیونکہ ہماری اپنی فیملی میں نے کچھ چیزیں دیکھی کہ وہ جائیداد کو جب ایک جگہ بیچتے ہیں، خریدنے والا بھی کوئی 2 نمبری ہوتا ہے، اس کو 2 نمبری بندے کو ذرا کم قیمت پہ بیچی جاتی ہے، وہ جلدی سے اس جائیداد کو آگے اور پھر اس سے بھی آگے جس کو بیچتا ہے اس کو بھی کہتا ہے فٹافٹ آگے بیچو۔ 3-4 جو خریدار ہو جاتے ہیں، ایک سے دوسرے کو گئی، دوسرے سے تیسرے کو، تیسرے سے چوتھے کو گئی، اس کے بعد کیا ہوتا ہے پھر یہ جو ہوتا ہے نا، یہ وہ مقدمات بن جاتے ہیں جو سال ہر سال چلتے رہتے ہیں، کیونکہ اس میں جو مین کلپریٹ ہوتا ہے وہ تو اپنا کھا پی کے غائب ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد جس بندے نے خریدی ہوتی ہے پراپرٹی، وہ جو ہے وہ پھر بیچارہ بھگتتا رہتا ہے، آخری پارٹی جس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس چیز کے ساتھ کیا معاملہ ہو چکا ہے، یہ کتنی پرانی ہے، اور اس کے بعد پھر یہ معاملات جو ہیں بس عدالتوں میں پھر ایک دوسرے کو گھسیٹتے رہتے ہیں۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ اسے گارڈین بن کر جائیداد کو، گارڈین بھی بن گئی، جائیداد بھی نام ہوگی بچے کے۔ اس کے بعد جب فروخت کرنے کی کوشش کر رہی تھی تو اسی دوران شاہد لطیف کو پتہ چل جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے اب سونیا بی بی میرے خلاف جھوٹے مقدمے کروا رہی ہے اور مجھے تنگ کر رہی ہے، جبکہ اسے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دے رہی ہے۔ یعنی یہ خاتون بڑی، میں تو سمجھتی ہوں تگڑی اور بڑی دبنگ خاتون ہے، کہ ایک تو اس نے، وہ کہتے ہیں نا کہ ایک تو چوری اوپر سے سینہ زوری۔ اچھا، سونیا بی بی کی جانب سے شاہد لطیف کے خلاف لڑائی جھگڑے، مار پیٹ کا مقدمہ بھی درج کرایا گیا، جس میں عدالت نے شاہد لطیف کی ضمانت منظور کر لی، جبکہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوانے پر عدالت نے پولیس کو بھی طلب کر لیا ہے۔ تو جناب، اس طرح کے فراڈ بھی ہو جاتے ہیں، تو اپنے زندہ ہونے کا ثبوت جو ہے چھوڑ کے آگے پیچھے کاموں پہ جایا کریں۔ مجھے بہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔